अस्सलाम वालेकुम बेटा, कैसे हैं आप लोग। आज हम क्लास 12th का मैथ और एक्सरसाइज 2.9 और एक्सरसाइज जो 2.9 है बेटा, इसमें से आपका एक शॉर्ट क्वेश्चन या लॉन्ग क्वेश्चन पेपर के अंदर मस्ट होता है। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के कंसेप्ट हैं, आपको ये ज़रूर सीखने चाहिए। तो इस वीडियो के अंदर हम जो है वो क्रिटिकल पॉइंट और मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू ऑफ द फंक्शन, रेलिटा एक्सट्रीमा एंड ये चीज़ें जो है हम सीखेंगे। तो क्वेश्चन के साथ साथ मैं आपको जो इसका बेसिक कंसेप्ट होगा वो सारा सिखाता जाऊंगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, फाइंड द क्रिटिकल पॉइंट ऑफ द फंक्शन। ये फंक्शन है, इस फंक्शन का क्रिटिकल पॉइंट फाइंड करना है। क्रिटिकल पॉइंट कौन सा पॉइंट होता है? ऐसा पॉइंट जहाँ पे फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव जो होता है वो जीरो होता है। ठीक है, तो क्रिटिकल पॉइंट आपने मेन कंसेप्ट इसमें क्या आ गया कि ऐसा पॉइंट जिस पे फंक्शन का जो फर्स्ट डेरिवेटिव लें और उस पॉइंट के ऊपर फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव जीरो हो या उस पॉइंट के ऊपर फंक्शन अनडिफाइंड हो। तो ये दो चीजें क्रिटिकल पॉइंट के लिए होती हैं। तो देखें, जब सबसे पहले जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो क्रिटिकल पॉइंट फाइंड करने के लिए हम क्या किया करेंगे, हम फंक्शन का डेरिवेटिव लेंगे। ठीक है, तो क्रिटिकल पॉइंट फाइंड करने के लिए हम फंक्शन का पहले डेरिवेटिव लेंगे। तो ये आप इसका सोल्यूशन लेंगे, यहाँ पे आप लिखेंगे डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू, आपके पास आ जाएगा विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो डेरिवेटिव लेना आपने पढ़ लिया, तो एफ का डेरिवेटिव लेंगे तो ये बन जाएगा एफ डैश ऑफ एक्स इज इक्वल टू। तो कैसे डेरिवेटिव लेते हैं, पावर शुरू में पावर में से कम। तो हमारे पास पावर शुरू में पावर में से कम करेंगे तो ये 4x आ जाएगा, क्योंकि 2 2 4 2 -1 करेंगे x रह जाएगा। -6 इंटू एक्स का डेरिवेटिव 1 होता है, तो 6 आ गया आपके पास। और उसके बाद यहाँ पे 8 के साथ ना x है ना y है, तो ये कांस्टेंट हो गया, इसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, 0 आ जाएगा। तो यहाँ पे ऐसे आप डायरेक्ट जो है वो डेरिवेटिव ले सकते हैं। फर्स्ट डेरिवेटिव लेने के बाद आप यहाँ पे क्या करेंगे, फर्स्ट डेरिवेटिव की जगह आपने जीरो पुट करना है। तो आपने क्या लिखना है, एफ डैश ऑफ एक्स इज इक्वल टू जीरो, पुट एफ डैश ऑफ एक्स इक्वल जीरो। इस सारे नंबर के नीचे आपने यहाँ पे जीरो लगाना है। तो जीरो इज इक्वल टू आपके पास आ जाएगा 4x माइनस 6। अब यहाँ से आप x की वैल्यू निकाला करेंगे, तो 6 को इधर लेके आ जाएंगे, प्लस 6 हो जाएगा, उधर आ गया आपके पास 4x आ गया। अब आप इसको क्या कर लें, इसको आप अब x इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर जाके 4 मल्टीप्लाई हो रहा है। जब आप उधर लेके जाएंगे 4 को तो वो आपका डिवाइड हो जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ से हमारे पास आ जाएगा x इज इक्वल टू 6/4। इसको जब आप कैंसिल करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा 3/2। ये जो x की वैल्यू है वो आपने सेकंड डेरिवेटिव में यहाँ पे पुट करनी है। ठीक है, तो अब आपने लिखना है, यहाँ पे आ जाएगा आपके पास एफ डैश ऑफ इस x की जगह अब लगा देंगे हम 3/2। तो यहाँ पे आ गया आपका 3/2, 4 इंटू एक्स की जगह फिर आगे देखें 3/2 आ गया। अब जहाँ जहाँ पे x है वहां पे हम 3/2 पुट कर रहे हैं, -6 एज इट इज। तो यहाँ से हमारे पास रिमेनिंग क्या रह गया, एफ डैश हमारे पास 3/2 इज इक्वल टू, इसको जब आप कैंसिल करेंगे इसके साथ तो हमारे पास बाकी यहाँ पे 2 आएगा, 2 3 6 यानी 6 - 6 बचेगा आपका। तो एफ डैश ऑफ 3/2 इज इक्वल टू 0। अब देखें, हमारे पास फंक्शन का एक ऐसा पॉइंट हमें मिल गया जहां पे फंक्शन का डेरिवेटिव जो हो गया वो आपके पास 0 आ गया। तो लिहाजा अगर आपके पास फंक्शन का किसी पॉइंट फंक्शन का डेरिवेटिव लें और x की वैल्यू फाइंड करें, और वो जो x की वैल्यू आए वो फर्स्ट डेरिवेटिव जो लिया हुआ है उसके अंदर पुट करें x की जगह। अगर आंसर 0 आ जाएगा उस पॉइंट को हम क्रिटिकल पॉइंट के हम उसको क्रिटिकल पॉइंट बोलेंगे। तो इसका मतलब अब हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा क्रिटिकल पॉइंट। तो इसका हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट जो है वो कौन सा आ गया, वो जो हमारे पास x की वैल्यू है, यानी x इज इक्वल टू 3/2 इसका क्रिटिकल पॉइंट आ गया हमारे पास। ठीक है, सेम एज इट इज। अब हम चलते हैं सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। तो दो चीजें क्रिटिकल पॉइंट के लिए याद रखनी है, या तो किसी इस पॉइंट पे फर्स्ट डेरिवेटिव 0 हो या फंक्शन अनडिफाइंड हो उस पॉइंट के ऊपर। अनडिफाइंड का क्वेश्चन भी हमारे पास आएगा, उसको भी हम सॉल्व करेंगे इंशाल्लाह। तो आपको ये जो है क्रिटिकल पॉइंट का जो कंसेप्ट होगा वो आपको क्लियर हो जाएगा। अब हम सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखेंगे, सोल्यूशन हमने लिया तो यहाँ पे हमने उसी तरह सेम एज इट इज हम लिखेंगे डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू
एक्स, हम इसका डेरिवेटिव लेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स के, तो इसका डेरिवेटिव आपके पास बन जाएगा एफ डैश ऑफ एक्स इज इक्वल टू, इसकी पावर शुरू में पावर में से कम करेंगे तो हमारे पास 3x² रह जाएगा, प्लस x का डेरिवेटिव 1 हो गया, 2 का 0 होता है, हम यहाँ पे नहीं लिखेंगे। नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या आ गया, हम यहाँ पे लिखेंगे पुट x इज इक्वल टू 0, सॉरी एफ डैश एक्स इक्वल 0, ये ध्यान रखना है आपने, एफ डैश यानी इस सारे की जगह 0 पुट करना है, तो 0 इज इक्वल टू आपके पास यहाँ पे आ गया 3x² और प्लस आ गया 1 आपके पास। अब नेक्स्ट मजीद जो है इसमें से आपने क्या करना है, x की वैल्यू को आपने सॉल्व करना है। जब x की वैल्यू को सॉल्व करेंगे 1 इधर लेके आ जाएंगे, तो -1 इज इक्वल टू आपके पास यहाँ पे आ गया 3x का स्क्वायर। अब यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा ये इधर लेके आए -1 आ गया, अब यहाँ से आप इसको जब इधर लेके आएंगे -1 भी 3 हो जाएगा, और यहाँ पे आपके पास आ गया x का स्क्वायर। अब आपने स्क्वायर को खत्म करना हो तो आप क्या करते हैं, दोनों साइडों पे इसका स्क्वायर रूट ले लेते हैं। तो जब आप यहाँ पे इसका स्क्वायर रूट लेंगे, इधर भी आ गया स्क्वायर रूट, और यहाँ पे -1 भी 3 है हमारे पास, इसका भी आ गया स्क्वायर रूट, यहाँ से ये कैंसिल हो गया, तो x इज इक्वल टू आपके पास यहाँ पे आएगा 1 भी 3 और आयोटा। अब यहाँ पे आपके पास कॉम्प्लेक्स नंबर आ गया, रियल रूट्स नहीं आए आपके पास, तो जब आपके पास रियल सोल्यूशन नहीं आएगा तो उसका क्रिटिकल पॉइंट भी नहीं होगा। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे इसका जो रियल सोल्यूशन है वो एग्जिस्ट नहीं करता, तो लिहाजा इसका क्रिटिकल पॉइंट भी नहीं होगा, रियल सोल्यूशन डज नॉट एग्जिस्ट। ठीक है, हमारे पास रियल सोल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करता, लिहाजा इसका क्रिटिकल पॉइंट हमारे पास नहीं है। तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, इसका कोई भी क्रिटिकल पॉइंट आपके पास यहाँ पे नहीं आ रहा। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट, हमारा जो 3 है बेटा उसके ऊपर। अगर आप 3 को देखें तो हमारे पास 3 में भी सेम एज इट इज हमने, क्योंकि क्रिटिकल पॉइंट ही फाइंड करना है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम इस फंक्शन को डिफरेंशिएट कर देंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू x। तो हमने पहले सबसे पहला काम ही यही करना होता है कि इस फंक्शन का हमने डेरिवेटिव लेना होता है। ठीक है, तो डेरिवेटिव लेंगे तो आपको पता है ये डिवाइड में है, तो डिवाइड में क्वेश्चन हो तो हम कोशेंट रूल लगाते हैं। कोशेंट रूल क्या होता है, नीचे वाले फंक्शन का स्क्वायर, नीचे वाला फंक्शन ऊपर जाके एज इट इज, और डेरिवेटिव लेना है ऊपर वाले फंक्शन का। ऊपर वाला फंक्शन है x, तो x का डेरिवेटिव आ जाएगा आपके पास 1 माइनस ऊपर वाला फंक्शन क्या है x, वो एज इट इज, और नीचे वाले फंक्शन का डेरिवेटिव, नीचे वाले का डेरिवेटिव लेंगे तो ये आपके पास 2x आ जाएगा। आप चाहें तो यहाँ पे लिख भी सकते हैं एक दफा प्रोडक्ट टूल, और फिर आप ले लें, इसको मल्टीप्लाई किया इसके साथ, ये आ गया x² प्लस आपके पास 2 को 1 के साथ किया 2 माइनस, इसी तरह इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 2x का स्क्वायर आ गया, डिवाइडेड बाय नीचे जो आपके पास लिखा हुआ है x² प्लस 2 आपका एज इट इज आ गया। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, नेक्स्ट स्टेप होता है हम यहाँ पे लिखते हैं पुट f डैश ऑफ x इज इक्वल टू 0। तो हम इस सारे की जगह यहाँ पे लगाएंगे 0, तो 0 इज इक्वल टू x² और -2x² को सॉल्व कर लें, तो यानी 2 में से 1 निकाल दें, बाकी -x² रह जाएगा, और यहाँ पे आपके पास +2 आ गया, और डिवाइडेड बाय यहाँ पे नीचे देखें जो लिखा हुआ है हमारे पास x का स्क्वायर +2 और इसका स्क्वायर हमारा एज इट इज आ जाएगा। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, जब आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो 0 इज इक्वल टू माइनस आपके पास x² प्लस आ गया 2, x² को इधर लेके आ जाए तो x² इज इक्वल टू 2 हो गया। जब आप स्क्वायर को खत्म करते हैं तो आप स्क्वायर रूट लेते हैं, आप दोनों साइडों पे इसका स्क्वायर रूट ले लेंगे, ये कैंसिल हो गया, x इज इक्वल टू +-2 √2। इसका मतलब x की दो वैल्यू आ गई, एक x इज इक्वल टू आपके पास √2 आ गया, और एक x इज इक्वल टू -√2 आ गया। ये जो x की वैल्यू है वो आप फर्स्ट डेरिवेटिव के अंदर पुट करेंगे, तो फर्स्ट डेरिवेटिव आपका क्या है, यानी यहाँ पे x की वैल्यू लगाएंगे 2, ये फर्स्ट डेरिवेटिव था आपका, यहाँ पे आ जाए, ये फर्स्ट डेरिवेटिव था, जहाँ पे आपके पास जहाँ पे आपके पास x है वहां पे √2 पुट करेंगे, यहाँ पे भी पुट करेंगे, इसकी जगह पुट करेंगे तो आपके पास यहाँ पे आ जाएगा √2, इसका आ गया स्क्वायर, और प्लस आपके पास ये वाला 2 एज इट इज, और माइनस आपके पास 2 इंटू नेक्स्ट फिर आ गया आपके पास √2 और इसका स्क्वायर, डिवाइडेड बाय आपके पास इसकी जगह क्या लगाएंगे, इसकी जगह लगाएंगे √2 का
स्क्वायर और प्लस 2 आ गया और इसका आपके पास होल जो है वो स्क्वायर आ गया। तो यहाँ से अगर आप देखें एफ डैश ऑफ अंडर रूट 2 जो है वो आपके पास यहाँ पे 2 का स्क्वायर 2 ही आएगा आपके पास, ये स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएंगे और फिर आपके पास यहाँ पे आ गया प्लस आपके पास 2 आ गया माइनस ये इससे कैंसिल करेंगे 2 बचेगा 2 2 जार 4 हो गया, नीचे सेम एज इट इज यहाँ पे 2 बचेगा क्योंकि ये इससे कैंसिल होगा यानी आपके पास 4 का स्क्वायर हो गया। अब अगर आप देखें तो ऊपर ये कैंसिल होके आपके पास क्या आ जाएगा 0 आ जाएगा। इसी तरह सेम एज इट इज आपने -2 पुट करके भी चेक करना है। तो अब फर्स्ट डेरिवेटिव 0 आ गया तो लिहाजा हमारे पास जो क्रिटिकल पॉइंट आएगा तो यहाँ पे पूरे स्पेलिंग आपने लिख लेने, तो क्रिटिकल पॉइंट इज इक्वल टू x इज इक्वल टू प्लस माइनस अंडर रूट 2 आ गया। तो आई थिंक आपको बात मेरी समझ आ रही है कि क्रिटिकल पॉइंट हम जो है वो कैसे निकालते हैं। क्रिटिकल पॉइंट वो पॉइंट होता है जहां पे फंक्शन का जो डेरिवेटिव होता है, फर्स्ट डेरिवेटिव जो होता है फंक्शन का, जिस पॉइंट पे 0 आंसर देगा उस पॉइंट को क्रिटिकल पॉइंट बोलेंगे। अगर हमारे पास या उस पॉइंट के ऊपर फंक्शन जो हो वो अनडिफाइंड हो जाए फिर भी हमारे पास वो क्रिटिकल पॉइंट होता है। अब देखें जैसे हमारे पास इसका 4 पार्ट आ गया तो सबसे पहले वही स्टेप हम करेंगे। यहाँ पे हमने इसको क्या कर देना है, हमने यहाँ पे लिखना है फंक्शन को डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू x। तो सबसे पहला काम हम फंक्शन को डिफरेंशिएट करते हैं, तो यहां से हमारे पास बन जाएगा f डैश ऑफ x इज इक्वल टू, आपको पता है cos का डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस होता है, माइनस साइन और ये जो साथ लिखा होता है वही, और डी बाई डी एक्स साइन काज में जो एंगल होता है उसका दोबारा डेरिवेटिव लिया जाता है, इसका दोबारा लेंगे। अब हमारे पास यहाँ पे बन जाएगा f डैश ऑफ x इज इक्वल टू, यहाँ से 4 आएगा, x का डेरिवेटिव 1 आता है, उस 4 को मैं यहाँ पे स्टार्ट में लिख लूंगा तो ये हमारे पास आ गया साइन 4x। नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होता है, हम जो है f डैश ऑफ x इज इक्वल टू हम 0 पुट करेंगे, यहाँ पे हमने नीचे 0 लिखना है तो 0 इज इक्वल टू -4 और यहाँ से आ जाएगा आपके पास साइन 4x आ गया जी। नेक्स्ट स्टेप क्या हुआ, नेक्स्ट स्टेप हमारे पास हो गया 4 इधर जाएगा, डिवाइड होगा, ये भी 0 हो जाएगा तो x इज इक्वल टू यहाँ पे आ गया हमारे पास साइन 4x। तो x की वैल्यू निकालनी है, साइन को जब आप इधर लेके आएंगे तो ये हमारा बन जाएगा साइन इनवर्स 0 इज इक्वल टू हमारे पास आ गया 4x, या आप इसको लिख सकते हैं 4x इज इक्वल टू आपके पास यहां से आ जाएगा साइन इनवर्स 0। अब आपने देखना है कि साइन की वैल्यू 0 कहां पे होती है, किस किस जगह पे होती है। अब साइन की वैल्यू जो 0 होती है आपके पास, यहाँ पे देखें आपके पास 0 होता है, यहाँ पे आपके पास 90 होता है, 90 मीन आप उसको पाई बाई 2 लिखते हैं, और यहाँ पे आपके पास पाई होता है यानी 180 होता है, और यहाँ पे 270 यानी 3 पाई बाई आपके पास 2 होता है, यहाँ पे 2 पाई होता है। तो साइन की जो वैल्यू है वो 0 हमारे पास कहाँ पे होती है, 0 पे होती है, यानी यहाँ पे 0 होगी। अब इसी स्ट्रेट लाइन में अपोजिट साइड पे सेम वैल्यू होती है फंक्शन की, तो यहाँ पे उसके बाद पाई पे 0 होगी आपके पास, फिर आप यहाँ से दोबारा फिर इस जगह पे आएंगे, फिर 0 हो जाएगी, यानी आपकी 2 पाई पे 0 हो जाएगी, फिर आएंगे तो ये 3 पाई बनेगा, और ये इसी तरह सो ऑन, इन सारे पॉइंट्स पे ये वैल्यू क्या देगा आपको, 0 देगा। अब यहां से हम इसको मजीद जब सॉल्व करेंगे तो 4x इज इक्वल टू आपके पास 0 पाई 2 पाई, इसको हम क्या लिख लेंगे, n पाई लिख लेंगे। अब यहाँ पे क्या है, n बिलोंग z, यानी आपके पास कोई इंटीजर है, तो सिर्फ x की जो वैल्यू आएगी x इज इक्वल टू n पाई बाई आपके पास कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा। अब ये वैल्यू आपने क्या करनी है, फर्स्ट डेरिवेटिव के अंदर पुट करनी है f डैश, और यहाँ पे आ जाएगा n पाई बाई 4 इज इक्वल टू हमारे पास -4 था, क्योंकि इसमें पुट करेंगे ना ऊपर डेरिवेटिव में -4 था, और यहाँ से आ जाएगा आपके पास साइन, और यहाँ से आ जाएगा n पाई बाई 4 आ जाएगा, और साथ आप यहाँ पे लिखेंगे फॉर ऑल n बिलोंग z आपके पास। तो यहाँ पे आप n की जगह 0 लगाएं, n की जगह जब 0 लगाएंगे तो साइन 0 पे 0 हो जाएगा, n की जगह 2 लगाएं, आप यहाँ पे 1 लगाएं, तो n की जगह आप यहाँ पे 0 लगाएं, 1 लगाएं, 2 लगाएं, सारी वैल्यूज आपने चेक करनी है कहाँ पे इस फंक्शन की वैल्यू ये हमें 0 देगा। अब यहाँ पे n की जगह जब आप 0 लगाते हैं तो आपके पास 0 मल्टीप्लाई होगा, साइन 0 बन जाएगा, साइन 0 पे वैल्यू 0 होती है। उसके बाद
آپ یہاں پہ n کی جگہ آپ کیا لگا لیں, آپ 1 لگا لیں, پھر آپ چیک کریں 2 لگا لیں, 3 لگا لیں, اس طرح ڈیفرنٹ ویلیو آپ یہاں پہ لگاتے جائیں. جی بیٹا اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کے پاس f ڈیش اور n پائی بائی 4 جو ہوگا وہ آپ کے پاس آنسر کیا دے گا, 0 دے گا. تو ہمارے پاس اگر فرسٹ ڈیریویٹو 0 آ جاتا ہے تو ہمارے پاس پھر وہ پوائنٹ جو ہوتا ہے وہ کریٹیکل پوائنٹ کہلاتا ہے. تو اس کا مطلب یہاں پہ اس کا کریٹیکل پوائنٹ یا آنسر اس کا کیا آ گیا, x از اکول ٹو n پائی بائی 4 اور ساتھ آپ کیا لکھیں گے, n بلانگ z لکھ دیں گے. ٹھیک ہے, یہ آپ کو شاید نظر نہیں آ رہا, اوپر کیا میں نے. اچھا اب آ جاتے ہیں ہم 5 کے اوپر. اگر آپ 5 پارٹ اس کا چیک کریں تو دیکھیں اس میں کیا دیا ہوا ہے. فرسٹ میں نے تھوڑا سا اس کو سالو کیا ہوا ہے, تو ڈفرینشیٹ ود ریسپیکٹ ٹو ایکس. تو پہلا کام کیا ہوتا ہے, ڈفرینشیٹ کرتے ہیں. ہم نے اس کو یہاں پہ ڈفرینشیٹ کر دیا. ایف ڈیش ایف ڈیریویٹو کیسے لیتے ہیں, پاور شروع میں لے, پاور میں سے کم کیا, پھر ڈی بائی ڈی ایکس پاور سے نیچے والے فنکشن کا ڈیریویٹو لیتے ہیں. تو یہ پاور سے نیچے والا فنکشن آ گیا, اس کا ڈیریویٹو آ گیا. تو اس کا یہاں پہ 4 ڈیریویٹو آئے گا کیونکہ ایکس کا 1 ہو گیا اور 3 کا 0 ہوتا ہے. تو 4 بچے گا, اس 4 کو میں نے سٹارٹ میں لکھ لیا. یہ 4/3 ہو گیا, 1/3 -1 کو حل کریں گے -2/3 آ گیا. تو نیکسٹ اسٹیپ کیا ہوتا ہے, پٹ ایف ڈیش ایف ایکس 0, یہاں پہ نیچے 0 پٹ کر دیں. دیکھیں ہم نے 0 پٹ کیا تو ہمارے پاس جو ریمیننگ آیا کیا آ گیا, 0, اور یہاں پہ 0 پٹ کیا, باقی سارا یہ بچ گیا. اس کو کراس ملٹیپلائی کریں اگر, تو دیکھیں کراس ملٹیپلائی کریں گے نا آپ, تو یہ آپ کا x بھی 0 ہو جائے گا کیونکہ یہ نیگیٹو پاور ہے. اس کو نیچے لے کے آئے, ہم نے اس کو پہلے پازیٹیو کیا, تو کراس ملٹیپلائی کریں گے تو x 0 ہو جائے گا نا, تو 0 = 4 آئے گا جو پاسبل نہیں ہے. اس کا مطلب یہاں سے ہم x کی ویلیو کو سالو نہیں کر سکتے. We can't solve this for x کے لیے ہم سالو نہیں کر سکتے. اس کا مطلب ہمیں نہیں پتا چلا کہ آپ کے پاس x کی ویلیو کیا ہے. اب ہم سیکنڈ سٹیپ دیکھیں گے, وہ میں نے آپ کو کیا بتایا ہے کہ آپ کا ایف ڈیش آف ایکس جو ہے فنکشن جو ہو وہ انڈیفائنڈ ہو. کسی پوائنٹ پہ اگر فنکشن انڈیفائنڈ ہو یا اس کا فرسٹ ڈیریویٹو 0 ہو تو وہ کریٹیکل پوائنٹ کہلاتا ہے. اس کا مطلب اب انڈیفائنڈ کیا ہوتا ہے, انڈیفائنڈ ہوتا ہے کہ اوپر آپ کے پاس نمبر ہو اور نیچے آپ کے پاس ایکس کی جگہ کچھ ایسی ویلیو لگائیں کہ آنسر جو ہے وہ 0 بن جائے. تو اس کا مطلب یہاں پہ آپ ایکس کی جگہ کیا لگائیں گے, ایکس کی جگہ آپ جب لگائیں گے ویلیو 3/4, تو ایکس کی جگہ 3/4 لگائیں گے, 4 کینسل ہو کے 3 - 3 آئے گا. جب آپ کے پاس 3 - 3 آئے گا 0 بن جائے گا, اوپر نمبر نیچے 0. اس کا مطلب فنکشن انڈیفائنڈ ہے. ایف ڈیش ایف ایکس ڈز ناٹ ایگزسٹ. ٹھیک ہے, اب اس کا ڈیریویٹو ایگزسٹ نہیں کرتا. کب, when x is equal to 3/4. جس پوائنٹ پہ فنکشن انڈیفائنڈ ہوتا ہے اس پوائنٹ پہ فنکشن کا جو ڈیریویٹو ہوتا ہے وہ بھی ایگزسٹ نہیں کرتا. تو 3/4 پہ آپ کا یہ 3/4 جو پوائنٹ ہے وہاں پہ فنکشن انڈیفائنڈ ہو جاتا ہے آپ کا. یہ جو فرسٹ ڈیریویٹو ہے, یہ دیکھیں فرسٹ ڈیریویٹو جو ہے وہ انڈیفائنڈ ہو جائے گا کس پوائنٹ کے اوپر, 3/4 پوائنٹ کے اوپر. لہٰذا اب اس کا کریٹیکل پوائنٹ کون سا کہلائے گا, 3/4 جو ہے یہ اس کا کریٹیکل پوائنٹ کہلائے گا. تو یا تو آپ کے پاس x کی ویلیو پٹ کریں تو فنکشن کا ڈیریویٹو 0 ہونا چاہیے, یا ایسا پوائنٹ جہاں پہ فنکشن جو ہو وہ انڈیفائنڈ ہو جائے, پھر وہ والا جو پوائنٹ ہوتا ہے آپ کا وہ اس فنکشن کا کریٹیکل پوائنٹ کہلاتا ہے آپ کا. ٹھیک ہے, تو نیکسٹ کوشچن کروں گا, اس میں بتاؤں گا آپ کو کہ کریٹیکل پوائنٹ کے اوپر فنکشن کا ڈیریویٹو جو ہوتا ہے وہ 0 کیوں ہوتا ہے, اس کی ریزن کیا ہے ہمارے پاس. اب ہم چلتے ہیں نیکسٹ, اس کا جو 6 پارٹ ہے یہاں پہ دیکھیں, یہ بیٹا میں نے 6 پارٹ لکھ دیا. یہ ہمارا کوشچن ہے, اس کو ڈفرینشیٹ ود ریسپیکٹ ٹو ایکس کریں. ایف ڈیش ایف ایکس لکھیں گے, فرسٹ فنکشن ایز اٹ از, ڈی بائی ڈی ایکس سیکنڈ والا فنکشن آ گیا کیونکہ پروڈکٹ رول لگے گا, پلس آپ کے پاس سیکنڈ فنکشن ایز اٹ از اور ڈی بائی ڈی ایکس فرسٹ فنکشن آ گیا. تو اس کا ڈیریویٹو کیسے لیتے ہیں, پاور شروع میں, اس کی پاور میں سے ایک کم کریں گے تو 3 - 1 2 آ جائے گا. پاور سے نیچے لیں گے تو ایکس کا ڈیریویٹو 1 ہوتا ہے. اس کے بعد یہ فنکشن ایز اٹ از, ایکس اسکوائر کا ڈیریویٹو لیں گے, پاور شروع میں پاور میں سے کم تو 2x آ جائے گا. اس کو جسٹ تھوڑی سی ترتیب دیں گے, یہ 3 کو سٹارٹ میں لکھ لیا, 3x² ہو گیا, اور x + 1 کا اسکوائر ایز اٹ از پلس 2x کو سٹارٹ میں لکھ لیا, x + 1 پاور 3. نیکسٹ اسٹیپ کریٹیکل پوائنٹ کے لیے کیا ہوتا ہے, ایف ڈیش ایف ایکس 0 پٹ کرتے ہیں. دیکھیں ایف ڈیش ایف ایکس 0 پٹ کیا, باقی ریمیننگ یہ سارا رہ گیا. یہ دیکھیں یہ جتنا بھی ہے آپ کے پاس یہ بچے گا, یعنی یہ آپ کے پاس یہاں سے میں نے دیکھیں کیا کیا ہوا ہے, یہ x ادھر بھی ہے, x ادھر بھی ہے, x کو میں نے کامن لیا ہوا ہے, x + 1 کا اسکوائر
اور ادھر x + 1 پاور 3 یعنی x + 1 کا اسکوائر جو ہے وہ کامن لے لیا میں نے، تو باقی 3x بچا اور پلس 2x بچا، اور آپ کے پاس یہ دیکھیں 2x پلس، یعنی یہ سارا کامن لیا ہوا ہے نا آپ کا. تو جب آپ کامن لیں گے، میں آپ کا ایک سٹیپ دوبارہ یہاں پہ بتا دیتا ہوں کہ آپ کا یہاں پہ ہے x، یہ x میں نے کامن لیا ان دونوں میں سے، پھر x + 1 کا اسکوائر ہے، پھر یہاں پہ آ گیا x + 1 کا اسکوائر، وہ بھی کامن لیا، باقی آ گیا 3x، یعنی یہاں سے بچا آپ کے پاس 3x، اور پلس آپ کے پاس یہاں سے آ گیا 2، اور یہاں سے آپ کے پاس ایک بچے گا x + 1 آپ کا یہاں سے. اب اس کو ملٹیپلائی کریں گے 2x + 2، یہ میں نے لکھ دیا. تو اب یہ x ایسی x + 1 کا اسکوائر ایسی 3x اور 2x 5x ہو گیا، اور یہ آپ کا 2 ہو گیا. اب یہاں پہ آپ کو 3 ویلیوز مل گئی، یہ بھی آپ ایکول 0 کریں گے، x + 1 کا اسکوائر یہ بھی 0 کریں گے، اور یہ سارا یہ بھی 0 کریں گے. اب یہاں سے x = 0 مل جائے گا، تو یہ جب آپ انڈر روٹ کریں گے تو x + 1 یعنی x - 1 مل جائے گا، اور یہاں سے x کی ویلیو نکالیں گے -2/5. اب یہ ویلیو بھی فرسٹ ڈیریویٹو میں پٹ کریں گے، f' 0 آئے گا، یہ ویلیو بھی پٹ کر کے چیک کریں 0 آئے گا، یہ ویلیو بھی پٹ کر کے چیک کریں 0 آئے گا. اس کا مطلب جتنے بھی x کے پوائنٹ ہیں ان ساروں پہ فرسٹ ڈیریویٹو 0 آ گیا، لہٰذا یہ سارے کے سارے جو ہمارے پاس ہوں گے وہ کریٹیکل پوائنٹ کہلائیں گے. اس کا مطلب آپ کو بات سمجھ آ گئی، ہمارا کریٹیکل پوائنٹ جو ہوتا ہے وہ ہم کیسے فائنڈ کرتے ہیں. تو اب ہم چلتے ہیں نیکسٹ کوشچن کے اوپر، اور نیکسٹ کوشچن کے اندر اب ہم کیا کریں گے، اس فنکشن کا ہم جو ہے ابسلیوٹ ایکسٹریما آف دا فنکشن کیا ہوتا ہے وہ سیکھیں گے. کوئی بھی جو فنکشن ہوتا ہے اس کی یا تو میکسیمم ویلیو ہوتی ہے یا اس فنکشن کی منیمم ویلیو ہوتی ہے. جب کوئی فنکشن میکسیمم ویلیو رکھتا ہو یا منیمم رکھتا ہو، اور بعض کا میکسیمم منیمم ویلیو نہیں بھی ہوتی ہے آپ کے پاس، تو اگر فنکشن کی میکسیمم ویلیو ہے یا منیمم ویلیو ہے تو اس کو ہم ابسلیوٹ ایکسٹریما بولتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے ابسلیوٹ ایکسٹریما کیا چیز ہوتی ہے، یا ابسلیوٹ میکسیمم کیا ہوتا ہے، یا ابسلیوٹ منیمم کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے لیے میں آپ کو ایک ایگزامپل سے بات سمجھاتا ہوں کہ فار ایگزامپل آپ کے پاس یہ فنکشن ہے، آپ کے پاس f(x) ایک فنکشن ہے، f(x) = sin x آپ کے پاس یہ ایک آپ کے پاس فنکشن ہے، اور اس کا گراف جو ہے وہ کہتا ہے آپ 0 سے لے کے 2π تک آپ اس کو سالو کریں. اب دیکھیں اگر اس فنکشن کا میں گراف ڈرا کرتا ہوں، آپ نے فرسٹ ایئر میں اس کے گراف پڑھے، تو اس فنکشن کا جو گراف ہوتا ہے وہ آپ کا اس ٹائپ کا جو گراف ہوگا وہ بنے گا آپ کا ایسے. ٹھیک ہے، ایسے اس کا گراف بنتا ہے. تو یہاں پہ آپ اس کی ویلیو 1 ہوتی ہے، اور یہاں پہ اس کی ویلیو ہوتی ہے -1. یہاں پہ اینگل 0 ہوتا ہے، اور یہاں پہ جو اینگل اس کا بنے گا وہ آ جاتا ہے π/2. بیٹا یہ آپ ٹیبل بنائے نا تو آپ کو بات سمجھ آ جائے گی. اور یہاں پہ آپ کے پاس آ جائے گا 3π/2، اور یہاں پہ آپ کے پاس آ جائے گا 2π. تو یہ اس گراف کا فنکشن ہوتا ہے. آپ دیکھیں اس میں میکسیمم ویلیو، سب سے بڑی ویلیو کہاں پہ ہے آپ کے پاس، اس پوائنٹ کے اوپر. یہ جو پوائنٹ بن رہا ہے آپ کے پاس یہ فنکشن کی ویلیو، یعنی آپ اس فنکشن میں آپ جب لگائیں گے x کی جگہ π/2 لگائیں گے تو آپ کا یہاں پہ بنے گا sin π/2. تو sin π/2 پہ یعنی f(π/2) = sin π/2 پہ 1 ہوتا ہے، تو یعنی یہ y کی ویلیو ہوتی ہے. اس کو ہم بولتے ہیں فنکشن کی ویلیو. تو کس پوائنٹ کے اوپر فنکشن کی ویلیو میکسیمم ہے، π/2 کے اوپر کون سی میکسیمم ویلیو 1 ہے. تو اب کس پوائنٹ پہ فنکشن کی ویلیو منیمم ہے، یہ دیکھیں سب سے چھوٹی ویلیو یہ -1 ہے. اس کا مطلب یہ والا جو فنکشن ہے اس کی میکسیمم ویلیو بھی ہے، اس کی منیمم ویلیو بھی ہے. تو ضروری نہیں ہے کہ ہر فنکشن کی میکسیمم اور منیمم دونوں ویلیوز آپ کے پاس آئیں یا ایک بھی آئے. ایسا فنکشن بھی ہوتا ہے جس کی میکسیمم اور منیمم ویلیو نہیں بھی ہوتی. تو جب ہم کسی فنکشن کی میکسیمم یا منیمم ویلیو کو فائنڈ کریں گے اس کو ابسلیوٹ ایکسٹریما بولیں گے ہم. ٹھیک ہے، اس کو کیا بولیں گے، ابسلیوٹ ایکسٹریما. تو اب ہمارے پاس اس گراف کو اگر آپ مزید ڈرا کریں نا، اس سائڈ سے بھی اگر آپ اس گراف کو ڈرا کرتے ہیں، یعنی اگر میں اس کو نیگیٹو ویلیو لے کے ڈرا کرتا ہوں تو یہ میرا گراف جو ہوگا یہ سیم ایز اٹ از آپ کا ایسے اپ ورڈ اینڈ ڈاؤن ورڈ یعنی سیم ہوگا ایسے ہی ہے. تو اس کی سب سے بڑی ویلیو ہر پوائنٹ کے اوپر میکسیمم ویلیو آپ کی کیا کہلائے گی، 1 ہی کہلائے گی، اور ہر پوائنٹ کے اوپر منیمم ویلیو جو ہوگی وہ اس کی کیا کہلائے گی، -1 ہی کہلائے گی. سب سے چھوٹی فنکشن کی ویلیو اور سب سے بڑی ویلیو. سب سے بڑی ویلیو کو ہم کیا بولیں گے، ابسلیوٹ ایکسٹریما بولیں گے، اور سب سے چھوٹی ویلیو کو ہم کیا بولیں گے، ابسلیوٹ
मिनिमा बोलेंगे हम। तो अब हम देखता ये है कि हमने किसी भी फंक्शन की एब्सोल्यूट एक्सट्रीमा यानी मैक्सिमम वैल्यू और मिनिमम वैल्यू को फंक्शन की कैसे फाइंड किया करेंगे। सबसे पहले हमें फंक्शन का क्रिटिकल पॉइंट चाहिए होगा। सबसे पहले हम फंक्शन का क्रिटिकल पॉइंट निकालेंगे। तो क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए ऑलरेडी हम पढ़ चुके, हम गिवन जो फंक्शन होगा उस फंक्शन को हम क्या करेंगे, डिफरेंशिएट करेंगे। तो अब हमारे पास ये जो गिवन फंक्शन है, इस फंक्शन का मैं डेरिवेटिव लेके इस फंक्शन का क्रिटिकल पॉइंट निकालूंगा। तो क्रिटिकल पॉइंट मैंने बेटा अभी हमने पढ़ा है, हम फंक्शन का डेरिवेटिव लेते हैं। डेरिवेटिव लेने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप क्या करते हैं, एफ डैश ऑफ एक्स जो है वो इज इक्वल टू 0 पुट करते हैं। यहाँ पे हमने 0 पुट किया, बाकी रह गया -2x प्लस 6 आ गया। यहाँ से अब हम x की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो हमारे पास 2x को इधर लेके आए, इधर रह गया आपके पास 6 और x इज इक्वल टू 6/2 इज इक्वल टू आपके पास 3 आ गया। अब आप ये फर्स्ट डेरिवेटिव के अंदर पुट करें और चेक करें फर्स्ट डेरिवेटिव 0 आता है या नहीं आता, क्योंकि क्रिटिकल पॉइंट के लिए हमने पहले क्वेश्चन में क्या पढ़ा, हम फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव लेते हैं, फर्स्ट डेरिवेटिव को 0 पुट करके अब हम क्या करते हैं, फर्स्ट डेरिवेटिव को 0 पुट करके हम x की वैल्यू निकालते हैं। वो जो x की वैल्यू होती है वो हमने कहाँ पे लगानी होती है, फर्स्ट डेरिवेटिव में जहाँ पे x होता है वहाँ पे। तो ये हमने वैल्यू यहाँ पे लगा दी। तो यहाँ से हमारे पास f डैश ऑफ 3 जो है, ये देखें 6 - 6 ये 0 आ गया। इसका मतलब जब ये फर्स्ट डेरिवेटिव 0 आ जाए, ये जो x की वैल्यू होती है ये क्रिटिकल पॉइंट कहलाता है। तो अब हमने फंक्शन का क्रिटिकल पॉइंट निकाल लिया, ठीक है। अब देखिए हमारा ये रिवाइज भी हो रहा है। क्रिटिकल पॉइंट क्या है आपके पास, x इज इक्वल टू 3। अब हम फंक्शन को चेक करेंगे कि ये फंक्शन एब्सोल्यूट मिनिमम वैल्यू रखता है या मैक्सिमम वैल्यू रखता है। जब भी आपने फंक्शन का जो एब्सोल्यूट एक्सट्रीमा फाइंड करना है, यानी फंक्शन की मिनिमम वैल्यू या फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू, तो सबसे पहले क्या किया करेंगे, फंक्शन का क्रिटिकल पॉइंट निकाला करेंगे। क्रिटिकल पॉइंट निकालने के बाद वो जो क्रिटिकल पॉइंट है वो वाला, और ये जो हमारे पास इंटरवल के अंदर 2 पॉइंट्स दिए होंगे ये वाले, यानी 1 और 4, ये हम फंक्शन में लगाएंगे और उसमें से देखेंगे सबसे बड़ी वैल्यू क्या है और सबसे छोटी वैल्यू आपकी क्या है। अब हम ये तीनों जो पॉइंट्स हैं हमारे पास, इन तीनों पॉइंट्स को फंक्शन के अंदर बारी बारी हम पुट करेंगे। यानी हमारे पास फंक्शन से क्या मुराद है, जो हमारा क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन हमारा क्या था, ये हमने लिख दिया क्वेश्चन। इस क्वेश्चन के अंदर पहले हम क्रिटिकल पॉइंट की वैल्यू लगाएंगे। तो क्रिटिकल पॉइंट की वैल्यू क्या है, ये x इज इक्वल टू 3 माइनस, यहाँ पे भी आपने लगा दिया 3 का स्क्वायर, 6 इंटू यहाँ पे भी आ गया हमारे पास 3। इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे, f3 इज इक्वल टू -3 का स्क्वायर 9 हो गया प्लस 18 आ गया। तो यहाँ से आपके पास f(3) जो है वो कितना आ गया 9, इसको माइनस करें तो 9 आ गया। ये हमने फंक्शन के अंदर अभी लगाई क्रिटिकल वैल्यू। अब हमारे इंटरवल में, हमारा जो इंटरवल है वो क्या है, 1 और 4 क्वेश्चन के आगे दिया हुआ है। अब जहाँ फंक्शन में 1 लगाएंगे, ये फंक्शन है, जहाँ पे x है वहाँ पे 1 लगाएंगे, यहाँ पे भी 1 लगा दिया इज इक्वल टू, यहाँ पे भी 1 लगा दिया और उसके बाद 6 इंटू 1 यहाँ पे भी लगा दिया। तो अब अगर आप देखें f(1) इज इक्वल टू, यहाँ से -1 प्लस 5 6, तो कितना आ जाएगा आपके पास 5 आ गया, प्लस माइनस किया, दूसरी वैल्यू ये आ गई। अब इंटरवल के अंदर ये जो वैल्यू है इसको भी फंक्शन में लगाएंगे, तो ये बनेगा f ऑफ आपके पास 4। तो यहाँ पे आपने 4 लगा दिया, माइनस आपके पास यहाँ पे आ गया 4 का स्क्वायर प्लस 6 इंटू 4, इसको जब हल करूंगा -4 का स्क्वायर हो गया 16 और ये आ गया 24। तो f ऑफ 4 जो आया आपके पास, f4 पे यानी फंक्शन की वैल्यू आपके पास यहाँ पे कितनी आ गई, 8 आ गई। अब इसमें से सबसे बड़ी वैल्यू देखनी है आपने, यानी f3 के ऊपर वैल्यू है 9, f1 के ऊपर 5, f4 के ऊपर 8, तो सबसे बड़ी वैल्यू क्या आ गई आपके पास, 9 आ गई आपके पास। इसका मतलब सबसे बड़ी वैल्यू 9 है आपके पास। तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, आप यहाँ पे लिखेंगे एब्सोल्यूट, अब हम यहाँ पे लिखेंगे एब्सोल्यूट, ठीक है, सबसे बड़ी है ना, एब्सोल्यूट मैक्सिमम, ठीक है, या एब्सोल्यूट मैक्सिमा भी लिख सकते हैं आप, ठीक है। तो एब्सोल्यूट मैक्सिमम इज इक्वल टू,
एब्सोल्यूट मैक्सिमम सबसे बड़ी वैल्यू 9 है और एट किस पॉइंट पे ऊपर 9 है, x इज इक्वल टू 3 के ऊपर। अब हम लिखेंगे एब्सोल्यूट मिनिमम, ठीक है, या एब्सोल्यूट मिनिमा भी लिख सकते हैं। तो एब्सोल्यूट मिनिमम जो हमारे पास होगा वो हमने देखना है कि कौन सी सबसे छोटी वैल्यू है। तो 9 है, 5 है, 8 है, सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है, 5 है। किस पॉइंट के ऊपर है, x इज इक्वल टू आपके पास जब 1 लगाया था इसके ऊपर है। अब आई थिंक आपको बात समझ आ गई है कि हमने जो फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू है और मिनिमम वैल्यू जिसको हम एब्सोल्यूट एक्सट्रीमा बोलते हैं वो कैसे फाइंड करते हैं। अब यहाँ पे आ जाते हैं दूसरे के ऊपर, एक दो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, आपको क्लियर हो जाएगा। डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू हमारे पास आ गया x, तो इसका हम डेरिवेटिव लेंगे एफ डैश ऑफ x इज इक्वल टू पावर शुरू में पावर में से एक कम करेंगे तो 2 - 1 1 आएगा, ये तो पॉइंट है आपका। अच्छा, नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, हमने एफ डैश ऑफ x जो है वो क्या करना है, वो इक्वल 0 पुट करना है। तो यहाँ पे नीचे 0 पुट किया, बाकी क्या रह गया 2 इंटू एक्स माइनस 1, 2 मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके डिवाइड करेंगे ये भी 0 हो जाएगा, बाकी x माइनस 1 रह गया और x इज इक्वल टू आपके पास यहाँ पे 1 आ गया। इस x की वैल्यू इस फंक्शन में पुट करते हैं जो डेरिवेटिव वाला होता है। तो एफ डैश x की जगह लगा लिया हमने 1 इज इक्वल टू 2 इंटू 1 माइनस 1, तो आंसर क्या आ गया 0 आ गया ना, 1 - 1 0। जब आपके पास 0 आ जाता है तो इसका मतलब फर्स्ट डेरिवेटिव 0 आ गया, ये जो x की वैल्यू होएगी ये हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट कहलाएगा। तो क्रिटिकल पॉइंट x इज इक्वल टू 1, ये क्रिटिकल पॉइंट हमने निकाल लिया। अब हम क्या करेंगे, इन तीनों पॉइंट्स को बारी बारी फंक्शन में पुट करेंगे। सबसे पहले हम क्रिटिकल जो पॉइंट है वो इस फंक्शन में पुट करेंगे। तो हमारे पास f ऑफ 1 इज इक्वल टू 1 माइनस 1, इसका स्क्वायर हो गया। देखें ना जहाँ पे x है 1 1, तो हमारे पास आंसर कितना आ गया 0 आ गया। क्रिटिकल पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू ये आ गई। अब ये जो इंटरवल है 2 और 5 ये भी इसमें लगाएंगे। तो पहले हम लगाएंगे x की जगह 2 लगा लेते हैं पहली वैल्यू, तो हमारे पास आएगा 2 माइनस 1 इसका स्क्वायर। तो 2 माइनस 1 1 आएगा, तो 1 का स्क्वायर आपके पास कितना होता है 1 आता है। अब दूसरी हमारे पास वैल्यू ये आ गई। अब ये इंटरवल का 5 है ये भी लगाएंगे, तो एफ ऑफ हमारे पास 5 आएगा, यानी इसी में पुट कर रहे हैं। तो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा 5 माइनस 1 इसका स्क्वायर। 5 माइनस 1 4 आएगा, तो 4 का स्क्वायर कितना हो गया 16 हो गया। तो हमारे पास तीन जो पॉइंट्स है उन तीन की वैल्यू निकाल ली। अब हम इसमें से एब्सोल्यूट मैक्सिमा देखेंगे, तो अब यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा एब्सोल्यूट, ठीक है, एब्सोल्यूट मैक्सिमम या एब्सोल्यूट मैक्सिमा भी इसको पढ़ते हैं, कोई जो है इसमें घबराने वाली बात नहीं है। तो एब्सोल्यूट मैक्सिमम आपके पास क्या आ गया, एब्सोल्यूट मैक्सिमम सबसे बड़ी वैल्यूज की है 16 और किसके ऊपर, एट x इज इक्वल टू आपके पास 5 के ऊपर। इसी तरह आप इसका एब्सोल्यूट जो है वो मिनिमम वैल्यू जो इसकी है फंक्शन की वो फाइंड करेंगे। एब्सोल्यूट मिनिमा इज इक्वल टू कितनी है 0 है, 0 है आपके पास, और किस पॉइंट पे, और सॉरी आपको नजर नहीं आ रहा शायद, और 0 है और उसके बाद किस पॉइंट पे है आपके पास 0 वैल्यू है आपके पास किसके ऊपर 1 के ऊपर, ठीक है। तो ये हमारा इस वाला ये नीचे वाला पार्ट था और ये हमारा इसका पोर्शन ये सारा सॉल्व हो गया। तो आई थिंक आपको एब्सोल्यूट जो है वो एक्सट्रीमा जो है उसकी आपको बात समझ आ चुकी है। अब हम अगर तीसरे पार्ट के ऊपर मैं जाता हूँ, तो तीसरा पार्ट बेटा देखें, एफ एक्स गिवन फंक्शन है, सबसे पहले डिफ्रेंशिएट करेंगे। एफ डैश एफ एक्स पावर शुरू में पावर में से कम किया ये आ गया। अब आप यहाँ पे क्या करेंगे, पुट एफ डैश ऑफ एक्स जो है एफ डैश ऑफ एक्स इज इक्वल टू 0 पुट करेंगे। अब यहाँ पे नीचे 0 पुट करें तो 0 इज इक्वल टू 2/3 और इसको नीचे लेके आ जाए, इसकी पावर क्या हो जाएगी पॉजिटिव हो जाएगी। अब यहाँ से क्या करते होते हैं एक्स की वैल्यू निकालते हैं, लेकिन बेटा एक्स की वैल्यू तो आ नहीं रही, इसको क्रॉस करेंगे 0 हो जो है एक्स खत्म हो जाएगा। तो इसका मतलब ये नॉट पॉसिबल है, ठीक है, नॉट पॉसिबल फॉर रियल सोल्यूशन। तो जब आपके पास ये नॉट पॉसिबल है, इसका मतलब एक्स की वैल्यू ही नहीं आई, तो हम कैसे चेक करेंगे कि ये इसका क्रिटिकल पॉइंट है। तो क्रिटिकल पॉइंट के लिए पहले क्वेश्चन में सेकंड स्टेप मैंने फिर आपको क्या बताया है, वो पॉइंट निकालना है जहां पे फंक्शन जो होगा
अनडिफाइंड होगा, यानी आपने जो डेरिवेटिव लिया हुआ है वो डेरिवेटिव मैंने ये लिया हुआ है। तो ऐसा पॉइंट जहाँ पे फंक्शन अनडिफाइंड हो जाए, यानी ऊपर नंबर नीचे जीरो हो जाए, तो x की जगह आप यहाँ पे जीरो पुट करेंगे तो फंक्शन क्या हो जाएगा, अनडिफाइंड हो जाएगा। तो आप क्या लिखेंगे, एफ डैश ऑफ एक्स इज अनडिफाइंड। आपका एफ डैश ऑफ एक्स जो है वो अनडिफाइंड है, ठीक है, किसके ऊपर, एट एक्स इज इक्वल टू जीरो पॉइंट के ऊपर। अब जीरो पे ये अनडिफाइंड है, तो जिस पॉइंट पे ऊपर फर्स्ट डेरिवेटिव जीरो हो या फर्स्ट डेरिवेटिव अनडिफाइंड हो, उस पॉइंट को हम क्रिटिकल पॉइंट बोलते हैं। तो लिहाजा क्रिटिकल पॉइंट क्या आ गया, एक्स इज इक्वल टू जीरो आ गया। अब हम एक ये वाला पॉइंट और दो ये पॉइंट, सॉरी, ये हम क्वेश्चन में पुट करेंगे। पहले हम क्रिटिकल पॉइंट पुट कर लेते हैं, एफ ऑफ जीरो, यहाँ पे जीरो लगाएंगे तो आंसर जीरो आ गया। -1 इसमें पुट करें, एफ ऑफ आपके पास -1 इज इक्वल टू, यहाँ पे भी -1 लगाएं, -1 की पावर 2/3, तो इसका आंसर कितना आएगा, 1 आएगा। उसके बाद आप जो है ये पॉइंट जो 8 है ये भी पुट करें, एफ ऑफ 8, तो यहाँ पे आ जाएगा आपके पास 8 और इसकी पावर आपके पास 2/3 आ गई। तो इसको सिंप्लीफाई करें, 2 की पावर 3 लिख लेना 8 को, और यहाँ पे भी 2 की पावर 3, ये कैंसिल हो गया, 2 का स्क्वायर कितना आ गया, 4 आ गया। तो अब हम इन तीन पॉइंट्स को पुट करने के बाद इसका अब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू निकालेंगे। तो इसकी हमारे पास अब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू होगी, सबसे बड़ी एक जीरो आई है, 1 आया, 4 आया, तो अब्सोल्यूट मैक्सिमम क्या है, 4 है। किस पॉइंट के ऊपर है, एट एक्स इज इक्वल टू 8 के ऊपर। अब नेक्स्ट हमारा दूसरा क्या होता है, अब्सोल्यूट मिनिमा। अब यहाँ पे हम इसका जो है वो अब्सोल्यूट जो है वो मिनिमा निकालेंगे। तो अब्सोल्यूट मिनिमा इज इक्वल टू कितना है, सबसे छोटी वैल्यू एक है 4, 1 और 0 है, तो किस पॉइंट के ऊपर है, एट एक्स इज इक्वल टू 0 के ऊपर है, ठीक है जी बेटा। अब हमारे पास आ गया ये इसका 4 पार्ट, एफ एक्स इज इक्वल टू एक्स 3 माइनस 6x स्क्वायर प्लस 2। तो सबसे पहले वही कम डिफ्रेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो एफ डैश एफ एक्स करेंगे, देखें पावर शुरू में 3x स्क्वायर, पावर में से कम किया, इसी तरह इसको पावर शुरू में तो 12x हो जाएगा और 2 का 0। तो क्रिटिकल पॉइंट फाइंड करेंगे, एफ डैश एफ एक्स 0 पुट करेंगे, इस सारे के नीचे 0 पुट किया इक्वल, बाकी ये सारा रह गया आपके पास। अब यहाँ से मैंने 3x को कॉमन भी ले लिया, ठीक है। तो जब आप 3x को कॉमन लेंगे, बाकी x माइनस 3 4 12 रह जाएगा। अब आप इन दोनों वैल्यूज को बारी बारी 0 के इक्वल करेंगे, मतलब ये वाला भी इक्वल 0 हो जाएगा और सेकंड x माइनस 4 ये भी 0 हो जाएगा आपका। तो अब यहाँ पे x इक्वल 0 हो गया और x इक्वल 4 हो गया। अब ये सेकंड डेरिवेटिव में पुट करके चेक करें, ये भी 0 होगा, ये भी पुट करें आप, तो f डैश f4 ये भी 0 हो जाएगा। अब दोनों वैल्यू 0 होगी, लिहाजा ये हमारे क्रिटिकल पॉइंट कौन से आ गए, x इज इक्वल टू आपके पास 0 और 4। अब ये दोनों पॉइंट क्वेश्चन में पुट करेंगे यानी फंक्शन के अंदर। तो फंक्शन क्या था, एफ एक्स जो हमारा क्वेश्चन था, x3 माइनस 6x का स्क्वायर हो गया और प्लस 2। तो पहले हम 0 लगाएंगे, यहाँ पे भी, इधर भी 0, इधर भी 0, तो आंसर कितना आ गया, 2 आ गया आपके पास। फिर आप 4 लगाएंगे, इधर 4 की पावर 3 माइनस, ये देखें नीचे मैं लगा रहा हूँ, एफ ऑफ 4, इधर 4 हो गया, 4 के ऊपर क्यूब माइनस 6 इंटू 4 का स्क्वायर प्लस आपके पास 2 आ गया। तो 4 का क्यूब 64 माइनस इसको 4 का स्क्वायर करें 16, 16 को फिर आपने इससे मल्टीप्लाई करना है 16 को, देखें 4 का 16 हो गया, फिर 6 से मल्टीप्लाई किया 96 आ गया, प्लस 2 प्लस माइनस किया -32 आ गया। अब आपके पास क्वेश्चन में इंटरवल दिया हुआ है, वो क्या आपके पास -3 और आपके पास 2 है, वो भी बारी बारी हम यहाँ पे लगाएंगे। तो यहाँ पे -3 देखें, -3 का क्यूब -6 इंटू -3 का स्क्वायर प्लस 2 आ गया। इसको भी सिंप्लीफाई किया, 3 का क्यूब 27 होता है, 3 का स्क्वायर 9, 9 को 6 से मल्टीप्लाई किया 54 हो गया और प्लस 2, इसको प्लस माइनस किया 79 आ गया। अब आपका ये 2 पॉइंट है, ये भी क्वेश्चन में उसी तरह रखेंगे आप, ये देखें इसको भी मैंने पुट किया, आंसर ये आ गया। अब आप देखें आपके पास अब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू, सबसे बड़ी वैल्यू एक आया 2
اور مائنس تو چھوٹی ہوتی ہے، یہ بھی چھوٹی ہوتی ہے، تو میکسیمم ویلیو اس کی 2 بنتی ہے، کس پوائنٹ کے اوپر؟ 0 کے اوپر، یہ دیکھیں x ایکول 0 کے اوپر۔ اس کے بعد نیکسٹ آ جاتا ہے آپ کے پاس ایبسلیوٹ منیما، یعنی سب سے چھوٹی ویلیو، تو سب سے چھوٹی ویلیو جتنا بڑا نمبر ہوگا اتنی ویلیو چھوٹی ہوتی ہے، تو -79 ہے، تو منیمم ویلیو مائنس ایبسلیوٹ منیمم -79، اور کس پوائنٹ کے اوپر؟ 3 کے اوپر۔ تو بیٹا ابھی بہت آئی تھنک آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا کہ جب آپ ایبسلیوٹ میکسیما یا ایبسلیوٹ منیما فائنڈ کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں کریٹیکل پوائنٹ نکالنا پڑتا ہے۔ جب ہم کریٹیکل پوائنٹ نکال لیتے ہیں اس کے بعد ہمیں جو انٹرول دیا ہوتا ہے اور کریٹیکل پوائنٹ، یہ ویلیو فنکشن میں پٹ کرتے ہیں، اور اس میں سب سے بڑی ویلیو اور سب سے چھوٹی ویلیو کو ہم کیا کرتے ہیں؟ وہاں سے نکال لیتے ہیں، تو وہ ہمارا ایبسلیوٹ میکسیما اور منیما بنتا ہے۔ نیکسٹ آ گیا 5 پارٹ ٹریگنومیٹری فنکشن ہے۔ سب سے پہلے ڈیریویٹو لے کے ہم کیا کریں گے؟ اس کا کریٹیکل پوائنٹ نکالیں گے۔ f'1 کا ڈیریویٹو 0 ہوتا ہے، تو سائن 3x کا ڈیریویٹو کیا ہوتا ہے؟ cos 3x ہوتا ہے، اور اس اینگل کا دوبارہ لیں گے تو آپ اس کو لکھ سکتے ہیں d/dx 3x، اس کا ڈیریویٹو آئے گا 3، تو یہ 3 آپ کا سٹارٹ میں آ کے 15 بن جائے گا۔ تو کریٹیکل پوائنٹ فائنڈ کرنے کے لیے نیکسٹ سٹیپ ہمارا آ گیا پٹ، ہم یہاں پہ کریں گے f'(x) is equal to 0، تو اس سارے کے نیچے 0 پٹ کرنا ہے، یاد رکھنا ہے۔ تو باقی آ گیا آپ کے پاس 15، اور cos آ گیا آپ کے پاس 3x آ گیا۔ اب 15 بھی ادھر ڈیوائیڈ ہوگا، ختم ہو جائے گا، باقی بچے گا آپ کے پاس cos 3x، تو cos کو ادھر لے کے آئیں گے تو یہ ہمارے پاس بن جائے گا cos انورس آف 0 is equal to آپ کے پاس آ گیا 3x آ گیا، ٹھیک ہے۔ اب ہم دیکھیں گے کہ cos کی ویلیو جو ہے وہ 0 کہاں پہ ہوتی ہے؟ تو cos کی ویلیو جو 0 ہوتی ہے وہ 90 پہ ہوتی ہے، یعنی π/2 کے اوپر ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کا جو اوپر انٹرول ہے نا، وہ اس نے دیا ہوا ہے 0 اور π/2، تو لہٰذا اب π/2 تک آلریڈی آ چکے ہیں، ہم اس کو مزید اس کے اینگل نہیں لکھیں گے، جیسے ہم لکھتے ہیں π/2، 3π/2، 5π/2، کیونکہ اس کا انٹرول اینڈ اس کا π/2 ہے، لہٰذا یہیں تک ہم اس کو رکھیں گے۔ تو x is equal to کتنا آ گیا ہمارے پاس؟ 6، یہ 3 ادھر ملٹیپلائی ہو گیا۔ اب ہم چیک کرتے ہیں کیا یہ اس کا کریٹیکل پوائنٹ بنتا ہے یا نہیں بنتا، تو وہ چیک کرنے کے لیے ہم فرسٹ ڈیریویٹو کے اندر اس x کی ویلیو کو پٹ کریں گے، یعنی فرسٹ ڈیریویٹو میں جہاں جہاں پہ x ہوگا وہاں پہ ہم یہ ویلیو لگا دیں گے π/6، تو یہاں پہ آ جائے گا 3 انٹو یہاں پہ آ گیا آپ کا π/6، یہ π/6 آ گیا۔ اس کو ہم سمپلیفائی کرتے ہیں تو ہمارے پاس یہاں پہ بن جائے گا f' π/6 is equal to 15 as it is، اور یہاں سے آ جائے گا cos، یہ کینسل کریں گے تو π/2 آئے گا، یعنی 90 ہو گیا۔ تو cos 90 پہ جو ہوتی ہے ویلیو وہ آپ کے پاس 0 ہوتی ہے، تو لہٰذا ادھر 0 آئے گا، 15 سے ملٹیپلائی ہوا 0 آ گیا، فرسٹ ڈیریویٹو 0 آ گیا، مین یہ ہمارا کریٹیکل پوائنٹ آ گیا۔ تو یہاں سے ہم نے اس کا پہلے کریٹیکل پوائنٹ جو تھا وہ ہم نے یہاں سے نکال لیا، تو ہمارے پاس اس کا کریٹیکل پوائنٹ جو تھا وہ کیا آیا؟ x is equal to π/6، یہ کریٹیکل پوائنٹ آ گیا۔ اب ہم نے یہ ساری ویلیوز کوشچن کے اندر پٹ کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب فنکشن جو تھا، کوشچن جو تھا ہمارا f(x) is equal to 1 پلس آپ کے پاس 5 ہے، اور اس کے بعد آپ کے پاس سائن جو ہے وہ 3x ہے، تو پہلے یہ کریٹیکل پوائنٹ پٹ کر لیتے ہیں فنکشن میں، تو π/6 آ گیا is equal to 1 پلس 5 آ گیا، اور یہاں پہ آ گیا سائن، اور یہ 3 آ گیا، اور یہاں پہ آ گیا π/6 آ گیا۔ اب آپ اس کو کینسل کریں گے تو باقی ریمیننگ پھر اس کے بعد ہم اس میں ویلیو لگا دیں گے، تو 1 پلس آ گیا 5، اس کو کینسل کیا تو ہمارے پاس یہاں پہ آئے گا سائن π/، آپ کے پاس کتنا آ گیا کیونکہ کینسل کریں گے π/2، تو یہ 1 پلس آ گیا 5 سائن 90، π/2 90 ہوتا ہے، تو یہ آ گئی ویلیو۔ تو ہمارے پاس f جو ہے π/6 جو تھا اس کا آنسر کتنا آ گیا؟ 1 پلس 5، یہ آپ کا آنسر آ گیا 6۔ اب آپ کیا کریں گے؟ جو انٹرول کے 2 پوائنٹس ہیں وہ کیا ہیں آپ کے؟ 0 اور π/2 جو ہے وہ آپ نے اس فنکشن کے اندر وہ بھی لگانے ہیں۔ اب ہم باری باری یہ دونوں بھی لگائیں گے، تو f آف پہلے ہم یہاں پہ لگا دیتے ہیں 0، یہاں پہ 0 لگائیں گے تو 1 پلس 5 انٹو سائن کیا آ جائے گا 3 انٹو 0، تو یہ ملٹیپلائی ہوا 0 ہو جائے گا،
یہ 1 ایسے ہی، پلس سائن 0 پہ 0 ہوتا ہے، ملٹیپلائی ہوگا، آنسر 0 آ گیا۔ تو یہاں پہ ہمارے پاس ایف آف 0 جو ہوا وہ کیا آ گیا، ایف آف 0 از اکول ٹو ہمارے پاس آ گیا 1، ٹھیک ہے، یہ ویلیو بھی آ گئی۔ اس کے بعد انٹرول میں پائی بی 4 ہے، یہ بھی ہم یہاں پہ لگائیں گے، تو یہ بنے گا ایف ہمارے پاس پائی بائی 2 از اکول ٹو 1 پلس آ جائے گا 5، اور یہاں پہ آ جائے گا سائن، اور یہ آ جائے گا 3، اور اس کی جگہ ہم لگا لیں گے پائی بائی آپ کے پاس 2۔ اب اس کو ہم سمپلیفائی کریں گے، آپ کیلکولیٹر سے اس کی ویلیو لے سکتے ہیں۔ تو یہاں سے ہمارے پاس آ گیا پائی، اور یہ 5/2 پائی بائی 2 ایز ای 1 پلس آ جائے گا 5، اور سائن 3 پائی بائی 2 مین آپ کے پاس 270 ہوتا ہے، تو 270 پہ اس کی ویلیو -1 آ جائے گی، تو یہ آ جائے گا 1 -5 وچ از اکول ٹو -4۔ اب ہم یہاں پہ لکھیں گے اس کا ابسلیوٹ، ٹھیک ہے، پہلے ہم اس کی لے لیتے ہیں ابسلیوٹ میکسیمم، ٹھیک ہے، تو ابسلیوٹ میکسیمم اس کی جو ویلیو آئے گی وہ کیا ہے، سب سے بڑی ویلیو کریٹیکل پوائنٹ کی اور انٹرول کی ساروں کی۔ تو کریٹیکل پوائنٹ تھا یہ 6 آیا تھا اس کا آنسر، اس کے بعد ہمارا 1 آیا آنسر، اس کے بعد 4 آیا، تو سب سے بڑا کیا آ گیا آپ کے پاس، میکسیمم 6 ہے، اور کس پوائنٹ کے اوپر ہے، ایٹ ایکس از اکول ٹو پائی بائی 6 کے اوپر۔ اب ہم اس کی منیمم ویلیو دیکھیں گے، ہمارے پاس منیمم ویلیو کتنی ہوتی ہے، یہاں پہ ہم لکھیں گے اس کا ابسلیوٹ، یہاں پہ آ گیا ابسلیوٹ منیمم، تو یہاں پہ ہمارے پاس ابسلیوٹ منیمم جو ہوگا وہ آپ کے پاس کیا بن جائے گا، ابسلیوٹ منیمم از اکول ٹو سب سے چھوٹی ویلیو -4 آ رہی ہے، اور کس پوائنٹ پہ آ رہی ہے، ایٹ ایکس از اکول ٹو پائی بائی 2 پہ آ رہی ہے۔ تو بہت ہی ایزی ہے، اگر آپ جو ہے ایک بار کنسیپٹ کو سمجھ جاتے ہیں تو پھر آپ کے لیے یہ بہت آسان ہو جائے گا۔ اس کا لاسٹ پارٹ ہے بیٹا کوشچن نمبر 2 کا، تو وہ میں نے آلریڈی یہاں پہ سالو کیا ہوا ہے، تو وہ آپ کو میں یہیں سے جو ہے سارا بتاؤں گا۔ یہ گیون فنکشن ہے، تو پہلے ہم اس کو ڈفرینشیٹ کریں گے، تو ایف ڈیش لکھ لیا، تو cos 2x کا ڈیریویٹو کیا ہوتا ہے، sin 2x ہوتا ہے، مائنس sin 2x، 2x کا دوبارہ لیں گے تو -2، یہ دیکھیں یہ والا 2 ایسے ہی، اور cos 2x کا sin 2x ہو گیا تو -sin 2x ہو گیا، اور یہ 2x کا لیں گے تو 2 آ گیا، اور cos کا -sin x ہوگا تو آپ کے پاس آلریڈی مائنس ہے، مائنس اور مائنس پلس ہو گیا 4 sin۔ اب کیا کریں گے نیکسٹ، ایف ڈیش آف ایکس 0 پٹ کریں گے، اس کے نیچے 0 پٹ کیا ایکول، یہاں سے ہمارے پاس یہ 2 اور 2 ہمارے پاس 4 ہو گیا، sin 2x آ گیا پلس 4 اور sin x آ گیا۔ اب میں نے یہاں سے دیکھیں -4 کو میں نے کامن لیا، باقی sin 2x یہ پلس تھا مائنس ہو جائے گا، ادھر sin x، اب یہ جو 4 ہے ادھر آئے گا 0 ہو جائے گا، اس کے بعد اس کو 0 کر دیا۔ اب sin 2x کس کے ایکول ہوتا ہے، 2 sin x cos x کے ایکول ہوتا ہے، یہ ہم نے فرسٹ ایئر میں آپ نے یہ فارمولا جو ہے ہاف اینگل کے پڑھے، مائنس sin x ایسے ہی، اب یہاں پہ بھی sin x ہے، یہاں پہ بھی sin x ہے، تو sin x کو ہم نے کیا کیا، کامن لے لیا، تو sin x کامن لیا، باقی 2 آ گیا، cos x آ گیا، اور -1 آ گیا۔ اب یہ والی ویلیو بھی ایکول 0 ہو جائے گی، یہ ساری بھی ایکول 0 ہو جائے گی، یہاں سے x از اکول ٹو سائن انورس 0، اور یہاں سے آپ دیکھیں 1 ادھر چلا جائے گا، -1 سے +1، اور پھر 2 ملٹیپلائی ہو رہا ہے، یہ ڈیوائڈ ہوگا، اور یہاں سے x از اکول ٹو cos انورس 1/2 آ گیا۔ اب cos کی ویلیو 0 جو ہوتی ہے وہ کہاں پہ ہوتی ہے، ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا 0 پہ، پائی پہ، اور 2 پائی پہ، اینڈ سو آن نہیں لکھیں گے یہاں پہ، کیوں، کیونکہ اوپر اس نے کوشچن کے اندر جو انٹرول دیا ہوا ہے نا، آپ دیکھیں کوشچن کے انٹرول 2 پائی تک ہے، تو لہٰذا ہم 2 پائی تک ہی رہیں گے، اس سے آگے ہم نہیں جائیں گے، تو یہ 2 پائی تک ہم نے کر لیا۔ بعد میں لکھے میں نے کوشچن کیے ہیں سو آن کرتا تھا، جب انٹرول نہیں دیا ہوتا تو پھر سو آن لکھتے ہیں۔ اب cos انورس 1/2، cos کی ویلیو 1/2 کتنے پہ ہوتی ہے آپ کے پاس، 60 پہ ہوتی ہے، تو 60 کو کیا لکھتے ہیں، π/3 لکھتے ہیں۔ اب دوسری اس کی ویلیو کتنے پہ ہوتی ہے، 5/3 پہ ہوتی ہے، اور یہ کیسے لکھتے ہیں ہم، یہ ہمارے پاس ہمیں کیسے پتا چلے گا کس پہ ویلیو ہے، بیسیکلی آپ کو میں یہ بتاتا ہوں کہ یہ آپ کا یہاں پہ جو ہے نا، یہ کچھ چیزیں آپ نے یاد رکھنی ہیں، یہ ٹریگنومیٹری ایکویشن ہے، ٹریگنومیٹری ایکویشن سالو کرنے کا ہوتا ہے کہ یہ cos x cos پازیٹیو ہے، دیکھیں cos کے ساتھ یہاں پہ چیک کریں گے، یعنی cos سائن کو چیک کریں گے پازیٹیو ہے یا نیگیٹیو ہے، تو cos جو پازیٹیو ہوتا ہے وہ کدھر ہوتا ہے آپ کا فرسٹ اینڈ فورتھ کوارٹر میں ہوتا ہے۔ سب سے پہلے یہ لکھ لیں آپ کہ cos پازیٹیو کدھر ہے، یعنی اگر یہاں پہ نیگیٹیو ہے تو آپ لکھیں گے cos نیگیٹیو، کس کوارٹر میں وہ لکھ لینا آپ نے۔ اب cos جو پازیٹیو ہوتا ہے
وہ آپ کا اس والے کوارڈرنٹ میں اور اس والے کوارڈرنٹ میں، یہاں پہ آپ کے پاس ہوتا ہے 0 اور یہاں پہ آپ کے پاس کیا ہوتا ہے پائی، اور یہاں پہ سوری π/2، یہاں پہ آپ کے پاس ہوتا ہے پائی ہوتا ہے، اور ادھر ہوتا ہے آپ کے پاس 3π/2 ہوتا ہے، ادھر آپ کے پاس ہوتا ہے 2π۔ اب جب آپ یہاں سے x = cos انورس یہ اینگل ایک فائنڈ کر لیتے ہیں نا، تو یہ دوسرا جو اینگل ہے وہ کیسے فائنڈ کرتے ہیں؟ وہ فائنڈ کرتے ہیں کہ دیکھتے ہیں کہ کاز اب کہاں پہ پازیٹیو ہے۔ اب کاز پازیٹیو ہے 4 کوارڈرنٹ کے اندر، فرسٹ کوارڈرنٹ کے اندر کوئی بھی چینجنگ نہیں کرتے، سیکنڈ کوارڈرنٹ میں ہو π-θ لکھتے ہیں، تھرڈ کوارڈرنٹ ہو π+θ لکھتے ہیں، اور یہ فورتھ کوارڈرنٹ ہو تو 2π-θ لکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب 2π-θ میں کروں گا، 2π-θ کون سی ویلیو؟ یہ جو فرسٹ ویلیو آئی ہوتی ہے، تو یہ ویلیو کتنی بنتی ہے π/3۔ اس کا ایلسیم لیں گے 3 آئے گا، 3 2 6π -π اس کو مائنس کریں گے تو 5π/2 آئے گا۔ تو یہ دوسرا اینگل ہم اس کا اس طرح نکال لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ہم ٹریگنومیٹری پڑھیں گے، اس میں ہمارے پاس آئی تھنک لاسٹ چیپٹر آپ کا ہوگا شاید، اس میں ہم یہ ایکویشن سالو کرنا پڑیں گے۔ اب یہاں پہ یہ جتنی ویلیو ہیں اور ایکس کی یہ جو ویلیو ہیں، یہ ساری باری باری سیکنڈ ڈیریویٹو میں پٹ کریں گے اور چیک کریں گے، یہ سوری فرسٹ ڈیریویٹو میں پٹ کر کے چیک کریں گے کیا اس کے ڈیریویٹو 0 آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے۔ اگر اس کے ڈیریویٹو 0 آئیں گے تو یہ سارے کریٹیکل پوائنٹ کہلائیں گے۔ اب پہلا میں نے فنکشن میں پٹ کیا یعنی فرسٹ ڈیریویٹو میں، اب آپ کے پاس اوپر جو ہے فرسٹ ڈیریویٹو کدھر تھا؟ یہ آپ کے پاس یہاں پہ فرسٹ ڈیریویٹو یہاں پہ، تو -2 × sin 0 پٹ کیا، ادھر 4 × sin 0 پٹ کیا، آپ چیک کریں گے آنسر کیا ہے۔ یہ ساری ویلیوز میں نے آپ کو یہاں پہ پٹ کر دی ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، ان ساری ویلیوز کو خود پٹ کر کے باری باری آپ نے یہاں سے جو ہے وہ چیک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں نے ساری ویلیوز کو باری باری پٹ کیا، پہلے میں نے 0 پٹ کیا، پھر میں نے پائی دیکھیں، میں نے پائی پٹ کیا، آنسر کیا آیا، 2π پٹ کیا، میں نے آنسر کیا آیا۔ اس کے بعد میں نے جو ہے وہ π/3 دیکھیں سیکنڈ ڈیریویٹو میں، یہ پٹ کیا، اور یہ دیکھیں سارا پٹ کیا 0 آ گیا، یہ پٹ کیا 0 آ گیا، یہ سارے 0 بنا رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا یہ سارے کریٹیکل پوائنٹ ہیں۔ اب جب یہ سارے کریٹیکل پوائنٹ اور جو انٹرول دیا ہوا ہے وہ یہ سارے کریٹیکل پوائنٹ کہلائے گے۔ اب یہ کوشچن میں پٹ کرتے ہیں، پہلے 0 پٹ کریں گے، دیکھیں گے کیا آنسر آتا ہے، پھر پائی پٹ کریں گے کوشچن میں، پھر ہمارے پاس کیا آیا 2π پٹ کیا، پھر ہم نے چیک کیا کیا آیا۔ سیم ایز اٹ از ہم سارے باری باری پٹ کرتے جائیں گے، اور جب ہم سارے پٹ کر لیں گے پھر ہم یہاں سے دیکھیں گے سب سے بڑی ویلیو اس میں کیا بنتی ہے۔ سب سے بڑی ویلیو اس میں 6 بنے گی، 6 ایٹ پائی پہ، اور سب سے چھوٹی ویلیو دیکھیں -3 2 پہ آ رہی ہے، تو چھوٹی ویلیو کیا ہے -3 ہے، اور کس پوائنٹ پہ آ رہی ہے π/3 پہ اور 5π/3 کے اوپر۔ تو اس طرح ہم کیا کرتے ہیں جو ہے وہ کسی بھی فنکشن کا جو ہے وہ ایکسٹریما جو ہے یعنی فنکشن کی ابسلیوٹ میکسیمم ویلیو یا ابسلیوٹ منیمم ویلیو جو ہوتی ہے وہ فنکشن کی ہم اس طرح فائنڈ کرتے ہیں۔ آئی تھنک آپ کو یہ کلیئر ہو گیا ہوگا کہ کسی بھی فنکشن کی جو ابسلیوٹ ایکسٹریما ہوتا ہے اس کو ہم نے کیسے فائنڈ کرنا ہوتا ہے۔ جی بیٹا نیکسٹ کوشچن پہ آگے، کوشچن نمبر 3 پہ۔ اب اس میں ہم یہ سیکھیں گے کوئی بھی فنکشن جو ہوتا ہے وہ کس انٹرول میں کنکیو اپ ہوتا ہے اور کنکیو ڈاؤن ہوتا ہے۔ ہم نے یہ سیکھنا ہے فنکشن کنکیو اپ کب ہوتا ہے، کنکیو ڈاؤن کب ہوتا ہے۔ دیکھیں میں نے آپ کو ابھی جو ہے اسی ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو یہ بتایا کہ f(x) = sin x یہ فنکشن ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ اس فنکشن کا گراف ڈرا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس فنکشن کا میں گراف ڈرا کر لیتا ہوں، تو اس کا بھی میں نے گراف ڈرا کیا، یہ آپ نے پڑھا بھی ہوا ہے گراف فرسٹ ایئر کے اندر۔ اس کا گراف جو ہوتا ہے وہ اس ٹائپ کا ہوتا ہے، آپ کا ایسے اس کا گراف ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس فنکشن کا۔ اب یہ جو آپ کا پورشن یہاں سے لے کے یہاں تک ہوگا نا، یہ فنکشن کا یعنی آپ کا یہ بنے گا 0 اور ادھر بنے گا پائی۔ یہ گراف ڈرا کر کے آپ چیک کریں یہ پوائنٹس کون سے ہوتے ہیں، اور یہاں پہ آپ کا یہ جو پوائنٹ بنے گا یہ 2π ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک یہ جو فنکشن ہے یہ آپ کا کنکیو جو ہے کنکیو یہ ڈون ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد یہاں سے لے کے یعنی کس انٹرول میں 0 سے لے کے پائی تک، یعنی 0 سے لے کے پائی تک جو فنکشن ہے یہ آپ کا کیا ہے، یہ کنکیو ڈون ہے آپ کا، ٹھیک ہے۔ اور آپ کے پاس یہاں سے لے کے یہاں تک جو فنکشن ہے یہ آپ کا کنکیو اپ ہے، تو یہ والا آپ کا حصہ جو بنے گا فنکشن کا کنکیو اپ بنے گا، یعنی کنکیو اپ کہاں سے لے کے پائی سے لے کے آپ کا پائی سے لے کے اور
2 पाई तक ये बनेगा कनकेव अप आपका। अब आप जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो अगर आपका सेकंड डेरिवेटिव जो होगा वो ग्रेटर 0 होगा तो फंक्शन जो होगा वो कनकेव अप कहलाएगा, ठीक है। जब आपके पास जो सेकंड डेरिवेटिव होगा एफ डबल डैश ऑफ एक्स वो आपका लेस 0 होगा तो फंक्शन कनकेव डाउन कहलाएगा। तो कंसेप्ट क्या है कि अगर फंक्शन को चेक करना, तो कंसेप्ट क्या है बेटा, अगर आपने चेक करना हो फंक्शन कहाँ से लेके कहाँ तक कनकेव अप है, आप सेकंड डेरिवेटिव अगर ग्रेटर 0 होगा कनकेव अप होगा, अगर सेकंड डेरिवेटिव लेस 0 होगा कनकेव डाउन होगा। आम एग्जांपल आप इस तरह ले सकते हैं, जिस तरह कोई बर्तन हो ना, जैसे गिलास है, उस गिलास को उल्टा रखें आप तो कनकेव अप होता है, उस गिलास को सीधा रखें जो है सॉरी उल्टा रखेंगे गिलास को तो कनकेव डाउन फंक्शन कहलाएगा, और सीधा अगर फंक्शन होगा तो वो कनकेव अप फंक्शन कहलाएगा। अब हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, आपको और मजीद बेहतर पता चलेगा कि हम कनकेव अप फंक्शन और कनकेव डाउन जो फंक्शन होता है उसको हम कैसे जो है वो चेक करते हैं। तो अब हम यहाँ पे आ जाते हैं। सबसे पहले जो गिवन फंक्शन होगा उस फंक्शन का हम डेरिवेटिव लिया करेंगे। तो एफ डैश ऑफ एक्स जो आएगा वो हमारे पास आएगा -2x प्लस 7 आ गया। अब हम इसका दोबारा डेरिवेटिव लेंगे एफ डबल डैश ऑफ एक्स, तो बेशक आप यहाँ पे पहले लिख दें डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो अब दोबारा लेंगे तो फिर लिख दें डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू एक्स अगेन। अब इसका दोबारा लेंगे -2 आएगा। अब देखें -2 जो वैल्यू है वो 0 से छोटी होती है, फंक्शन लेस 0 है। अब लेस 0 है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये सारे का सारी पूरी जो रियल लाइन होती है ना उसके ऊपर यानी माइनस ये फंक्शन जो लेस 0 होगा तो क्या बताया, अगर आपका एफ डबल डैश ऑफ एक्स जो होगा वो आपका लेस 0 होगा तो फंक्शन कहलाएगा कनकेव डाउन। इसका मतलब ये हुआ कि ये वाला फंक्शन जो है वो कनकेव डाउन है। अब हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे कनकेव डाउन, क्योंकि इसका सेकंड डेरिवेटिव जो है वो लेस 0 है। अब कहाँ से कहाँ तक है, पूरी जो रियल लाइन होगी वो सारी की सारी जो होगी, ये रियल लाइन होती है ना आपके पास, ये मैं आपको ऑलरेडी रियल लाइन का समझा चुका हूँ, थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि आपने इंटरवल बताना है कि फंक्शन कहाँ से लेके कहाँ तक जो है वो आपका कनकेव अप है और कहाँ से लेके कहाँ तक कनकेव डाउन है। ये रियल लाइन होती है, ये इन्फिनिटी, और इस साइड पे ये सारी वैल्यू जो होती है आपके पास ये -इन्फिनिटी है। अगर आपका सेकंड डेरिवेटिव क्योंकि i2 है लेस 0 हो गया तो लेस 0 है तो ये कनकेव डाउन होगा। कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक सारा ये कनकेव डाउन कहलाएगा आपका। एक दो क्वेश्चन करते हैं बेटा, आपको ये कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो जाएगा, आप परेशान नहीं होइएगा। अब आप देखें मैं पूरी तरतीब से साथ इसको करता हूँ, आप पेपर में आएगा तो इसी तरतीब से करेंगे। पहले लिख दें डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू हमने क्या लिख दिया एक्स। अब इसका डेरिवेटिव लेते हैं एफ डैश ऑफ एक्स इज इक्वल टू माइनस आ जाएगा 3x का स्क्वायर, पावर में से एक कम, सेम अगेन पावर शुरू में पावर में से एक कम, फिर x का डेरिवेटिव आ गया 1। अब आप नेक्स्ट जब लिखेंगे आप लिखेंगे डिफरेंशिएट अगेन, दोबारा हम डेरिवेटिव लेने से, तो आपने ऐसे पूरे स्टेप पेपर के अंदर करने। एफ डबल डैश ऑफ एक्स इज इक्वल टू पावर शुरू में करेंगे 6x हो गया और यहाँ पे आ गया आपके पास 12। अब आप क्या करेंगे, अब आप लिखेंगे एफ डबल डैश ऑफ एक्स जो है वो आप लिखेंगे एफ डबल डैश ऑफ एक्स जो है वो आप लिखेंगे ग्रेटर 0, ठीक है। आप ग्रेटर 0 लिखें, क्यों, क्योंकि यहाँ पे x इन्वॉल्व हो गया, यहाँ पे x है ही नहीं था, ये तो लेस 0 आ गया, पूरी रियल लाइन जो है वो आपके पास कनकेव डाउन होगी। अब यहाँ पे दोनों दफा चेक करेंगे, जब x इन्वॉल्व हो जाएगा पहले आप लिखा करेंगे एफ डबल डैश ऑफ एक्स ग्रेटर 0। अब एफ डबल डैश ऑफ एक्स की वैल्यू लगाएं, वो क्या है -6x है, और यानी ये वैल्यू +12 है और ग्रेटर 0 आ गया। अब -6x इधर ही रखें, ग्रेटर 12 को इधर लेके जाएं, -12 हो गया, दोनों साइडों पे माइनस है, हम माइनस को कैंसिल कर देंगे तो हमारे पास 6x ग्रेटर आ जाएगा 12। अब 6 मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर लेके जाएंगे 6 को डिवाइड करेंगे तो x आपके पास ग्रेटर क्या आ गया 2। x की वैल्यू 2 से बड़ी, क्योंकि एफ डबल डैश ऑफ ग्रेटर 0 तो कनकेव अप होता है ना, कहाँ पे कनकेव अप होगा,
جہاں پہ x گریٹر 0. اب آپ یہاں سے دیکھیں x کی ویلیو 0 سے بڑی کدھر جائیں گی؟ اس سائڈ پہ جائیں گی یہاں پہ. اس کا مطلب یہاں سے لے کے یہاں تک یعنی 2 سے لے کے انفینٹی تک آپ کا کیا آئے گا فنکشن جو ہوگا وہ کنکیو. آپ کے پاس کنکیو جو ہے وہ اپ ہوگا کیونکہ سیکنڈ ڈیریویٹو لیا ہے نا, یہ آ گیا ہمارے پاس کنکیو اپ کے لیے. اب ہم کنکیو ڈون کے لیے چیک کریں گے. تو کنکیو ڈون کے لیے ہم کیا کریں گے, ایف ڈبل ڈیش آف ایکس جو ہے وہ لکھیں گے لیس 0. ایف ڈبل ڈیش آف ایکس کا آنسر یہ آیا ہوا ہے یعنی -6x آیا ہوا ہے, +12 آیا ہوا ہے, لیس 0 آ گیا, -6x آ گیا, لیس اس کو ادھر لے کے جائیں -12 آ گیا. دونوں سائڈوں سے مائنس کو کینسل کریں, دونوں سائڈوں سے مائنس کینسل کیا, پھر x آپ کے پاس لیس 12 بائی کتنا آئے گا 6 آئے گا, اور یہاں پہ x لیس کیا آ گیا 2. تو سیکنڈ ڈیریویٹو لیس 0 ہو تو کنکیو ڈون ہوتا ہے. تو x کی ویلیو لیس 2, 2 سے چھوٹی ویلیو, 2 سے چھوٹی ویلیو ادھر ہیں دیکھیں اس سائڈ پہ ہیں. تو اب آپ نے چھوٹی سے بڑی کی طرف لکھنا ہے. تو یہاں پہ آپ نے کیا لکھنا ہے, آپ نے لکھنا ہے کنکیو, یہاں پہ لکھیں گے کنکیو ڈون. تو کنکیو ڈون کہاں سے لے کے کہاں تک ہے, کیا انٹرول بنتا ہے -انفینٹی سے لے کے آپ کا 2 تک. اگر x نہیں ہوگا تو پھر آپ کا آلریڈی جیسے میں نے پہلا کوشچن کیا ہے آپ نے اسی طرح اس کو بتا دینا ہے. تو اگر آپ کے پاس x انوالو ہو جاتا ہے تو پھر آپ اس کو کنکیو اپ اینڈ کنکیو ڈون ایسے ہی چیک کریں گے. اب دیکھیں یہاں پہ میں نے تیسرا پارٹ لکھ لیا. تو پہلے آپ یہاں پہ لکھ لیں گے ڈفرینشیٹ ود ریسپیکٹ ٹو x, ایف ڈیش آف ایکس پاور شروع میں پاور میں سے کم کیا تو یہ آ گیا, پاور سے نیچے لیں گے تو x کا 1 ہوتا ہے. ڈفرینشیٹ اگین کیا, پھر پاور شروع میں 20 پاور میں سے 1 کم. اب فار کنکیو اب کیا ہوتا ہے, ایف ڈبل ڈیش آف ایکس گریٹر 0 ہوتا ہے. تو ایف ڈبل ڈیش آف ایکس کی ویلیو کیا آئی ہے یہ والی, یہ اس کے نیچے یہاں پہ لگائیں گریٹر 0. اب 20 ادھر ملٹیپلائی ہو رہا ہے, ادھر جائے گا ڈیوائڈ ہوگا, ختم ہو جائے گا. 3 دیکھیں آپ کے پاس لکھا ہوا ہے x + 5, اس کی پاور ہے آپ کے پاس 3 اور گریٹر 0. 3 ختم کریں گے تو آپ یہاں پہ کیا کریں گے 3 اور اس کے اوپر پاور لیں گے 1/3, تو 0 کے اوپر بھی پاور لیں گے 1/3, یہ تو کینسل ہو جائے گا. باقی x + 5 گریٹر 0 ہی رہے گا کیونکہ 0 کی جو بھی پاور ہو 0 ہی ہوتی ہے. تو x + 5 گریٹر 0, x گریٹر -5, تو -5 سے بڑی ویلیو. تو -5 سے بڑی ویلیو دیکھیں یہاں پہ آپ کے پاس, یہاں پہ اگر 0 ہے تو ادھر آپ کے پاس 1 آئے گا, -1 آئے گا, -2 آئے گا, سو آن, -5 آئے گا نا. تو -5 سے بڑی ہے تو ہم ادھر جائیں گے, تو ادھر جائیں گے تو ادھر پلس انفینٹی ہوتا ہے. تو -5 سے لے کے انفینٹی تک کنکیو ڈون آ گیا. فار کنکیو کنکیو اپ آ گیا. فار کنکیو ڈون اس کے لیے کیا لکھتے ہیں, ایف ڈبل ڈیش آف ایکس لیس 0, ایف ڈبل ڈیش کی ویلیو لگائی. اب دیکھیں ایکس لیس -5 سے چھوٹی ویلیو, تو -5 سے چھوٹی سی ویلیو ادھر جائیں گے تو ادھر -انفینٹی آئے گا, تو چھوٹے سے بڑے کی طرف لکھتے ہیں. تو کنکیو ڈون کہاں پہ آئے گا, -انفینٹی ٹو -5 آئے گا. جسٹ آپ نے یہ ایک جو رول ہے اس رول کو آپ نے سیکھنا ہے کہ کنکیو اپ اور کنکیو ڈون کو ہم چیک کیسے کرتے ہیں. اب اگر میں 5ویں پارٹ پہ آ جاتا ہوں, اسی طرح بیٹا دیکھیں اگر 5 ہے تو آپ یہاں پہ کیا کریں گے, ایف ایکس گیون دیا ہوا ہے, آپ نے یہاں پہ کیا کرنا ہے, فرسٹ ڈیریویٹو لینا ہے 1/2 پاور شروع میں پاور میں سے کم +2x کا ڈیریویٹو 1 ہوتا ہے. اب دوبارہ اس کا ڈیریویٹو لیں گے, باقی سٹیپ ویسے ہی کر لینے آپ نے سارے, ٹھیک ہے. تو ایف ڈبل ڈیش پھر پاور شروع میں پاور میں سے کم کریں, یہ آئے گا, اور 2 کا 0. فار کنکیو اپ, کنکیو اپ کے لیے ہم کیا کرتے ہیں, سیکنڈ ڈیریویٹو جو ہوتا ہے وہ گریٹر 0 لکھتے ہیں. اب سیکنڈ ڈیریویٹو کیا آیا ہوا یہ, اب نیچے اس کی ویلیو لکھی, گریٹر 0 لکھا. اب آپ یہاں پہ دیکھیں کہ یہ نیگیٹیو ہے, نیچے لے کے جائیں گے پازیٹیو ہو جائے گا. اب دیکھیں یہ نیگیٹیو ویلیو تو گریٹر 0 نہیں ہو سکتی, وہ تو پازیٹیو جو ویلیو ہوتی ہے وہ آپ کی گریٹر 0 ہوتی ہے. لہٰذا نو سولوشن, سو ناٹ کنکیو اپ, کیونکہ یہاں سے پاسبل ہی نہیں, ایکس کی ویلیو نہیں آ سکتی, نیگیٹیو ویلیو وہ لیس 0 ہوتی ہے آپ کے پاس. اب آپ کے پاس نیکسٹ آ جائے گا فار کنکیو ڈون. اب فار کنکیو ڈون کریں گے, ایف ڈبل ڈیش ایف لیس 0, ایف ڈبل ڈیش ایف کیا آیا آپ کے پاس, یہ دیکھیں یہ جو ڈیریویٹو آیا ہوا ہے نا سیکنڈ والا, وہ پٹ کیا لیس 0. اب میں یہاں سے اس کو سالو کر لیتا ہوں, یہاں سے پہلے میں نے کیا ہوا تھا. جب آپ اس کو سالو کریں گے یہ 4 ادھر کراس ہوگا تو ادھر بچے گا x کی پاور -3/2 اینڈ لیس 0. اب آپ کے پاس کیا آئے گا, جب ادھر بھی نیگیٹو سے ملٹیپلائی کرتے ہیں, ادھر بھی نیگیٹو سے ملٹیپلائی کرتے ہیں, تو آپ کی ایکوالٹی یا ان ایکوالٹی چینج ہو جاتی ہے, x کی پاور
-3/2 ग्रेटर 0 आ जाएगा आपके पास, ठीक है। अब यहाँ पे 3/2 को ख़त्म करेंगे, दोनों साइडों पे पावर -2/3 लेंगे, मतलब यहाँ पे आपका आंसर क्या आएगा, x ग्रेटर 0, x की वैल्यू ग्रेटर 0। अब x की वैल्यू ग्रेटर 0 होगी तो आपका ये कनकेव डोन में ही आ रहा है आंसर, तो आपका कनकेव अप तो नहीं है लेकिन आपका कनकेव डोन है फंक्शन, कहाँ से लेके कहाँ तक, आपका ग्रेटर 0 यानी 0 से लेके आपके पास इन्फिनिटी तक प्लस वाली साइड पे। इसी तरह सेम एज इट इज़ आपने क्या करना है, जो सेकंड क्वेश्चन है वो भी आपने, इसका लास्ट जो क्वेश्चन है वो भी ऐसे ही सॉल्व होगा।